अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, अगली किस्त के साथ हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। हया की आंख फजर की नमाज पर खुलती वो उठी और बाथरूम की तरफ बढ़ गई। वज़ू करने लगे। वज़ू करके वो बाहर आई। नमाज बिछाकर दुपट्टा को हिजाब की सूरत में लिया। वो नमाज अदा करने लग गई। नमाज अदा करके सलाम फिर कर वो दुआ के लिए हाथ उठा गई। अल्लाह ताला, मुझे सिर्फ इतना मालूम है कि आप दिलों के हाल से बहुत अच्छे से वाकिफ़ हैं। आप मेरे हाल से भी वाकिफ़ हैं और आप जानते हैं मैंने कभी कुछ जानबूझकर नहीं किया। मुझे सुकून चाहिए, मेरा दिल अब आपकी जानिब लगा है, तो बस आप अपने साथ ही जुड़े रखिएगा। मुझे सिर्फ अब आपके करीब रहना है। हया कहते साथ नम आंखें लिए दोनों हाथ चेहरे पर फेर कर उठ लगी। तभी ज़राब उसके कमरे में हया जो जाए नमाज लपेट रही थी नज़र उस पर गई। जाए नमाज लपेट कर रखती वो दुपट्टा सर से उतारने लग गई। ज़राब ने उसे देखा। तुम शर्मिंदा क्यों हो रही हो? ज़राब उसे देखते हुए परेशानी से पूछने लगा। हया ने उसे देखा। नहीं, मैं नहीं हो रही हूँ, कहते साथ वो दुपट्टा गले में डाल गई। ज़राब उसे बस देख रहा। मुझे आज लाहौर जाना है। जन्नत मुझे कल था, लेकिन कल निकाह होने की वजह से मैं आज जा रहा हूँ। नूर तुम्हें देने आया था। वो नूर को हया को देते हुए बताने लगा। हया असबात में सर हिला गया और नूर को ले लिया। ज़राब उसे देख रहा था। मिरर में देखना, तुम्हारे चेहरे पर नमाज पढ़कर नूर आया। वो उसे देखते हुए कहते साथ वहाँ से चला गया। और हया ने अपना अक्स शीशे में देखा। वाकई इंसान वज़ू में बहुत खूबसूरत लगता है। हया कमरे से बाहर नीचे आई तो चहल पहल देखी। सब लोग निकाह की तैयारी में मसरूफ़ थे। सुवा और अरस के चेहरे पर खुशी साफ वाज़ेह थी, जबकि इशाल और रज़ा के चेहरे पर उदासी वो देख सकती। हया न जाने क्या सोचकर इशाल के रूम की तरफ बढ़ी जो खुला हुआ था। इशाल की नज़र हया पर गई। आप? इशाल उसे देखते हुए हैरानगी से बोली। हया कमरे में आ गई। क्यों, मैं नहीं आ सकती? हया उसे देखते हुए पूछने लगी। इशाल उसके पास आई। नहीं नहीं, बैठे। वो उसे देखते हुए बोली। हया बैठ गई। इशाल खड़ी थी। मैं तुमसे यहाँ बात करनी है एक। इशाल, तुम इत्ज़ा से एक दफ़ा बात करके देखो। हया उसे देखते हुए बताने लगी। इशाल ने उसे देखा। मुझे लगता है तुम दोनों जब आराम से बैठकर बात करोगे तो समझ पाओगे, वरना यही समझते रहोगे कि गलत है। वो उसे देखते हुए फ़ौरन से बताने लगी। इशाल उसे देख रही थी। इशाल सर को खम दे गई। शायद मुझे माम बुला रही हैं। वो रज़ा के मुतल्लिक़ उससे ज़्यादा बात नहीं करना चाहती थी, इसलिए कहते साथ चली गई। हया भी खामोशी से उठ गई और नीचे आ गई। यार, वैसे लोगों के बेस्ट फ्रेंड की शादियों पर ढोल डांस वगैरह होता है, कितनी बोरिंग शादी होगी। इर्जा आरिज़ के साथ बैठते हुए बोला। आरिज़ ने उसे देखा। हम अच्छे लोग हैं, हम रमज़ान में निकाह कर रहे हैं। तभी सुबह जो गुजर थी इर्जा की बात पर उससे बोली। इर्जा ने उसे देखा और हाथ जोड़े। बख्श दे मुझे। वो उसे देखते हुए फ़ौरन से बोला। सुबह मुंह बनाए चली गई। मैं तुझे बता रहा हूँ, तू बहुत बुरा फंस गया है। इर्जा ने उसे देख कर बोला। आरिज़ मुस्कुराया। चल, मेरी वाली तो मासूम है, तो तुम मुझे से भी बुरा फंस गया है, और अब मेरी इज़्ज़त किया करो, मैं साला हूँ तुम्हारा। आरिज़ उसे देखकर बोला। इर्जा उसे देखने लगे। यार, जो हमारा रिश्ता है दोस्ती का वही सही है ना कि साला बहनोई? हाँ, वैसे भी ये ज़बरदस्ती हो रही है। इर्जा संजीदगी से उसे देखते हुए बोला। आरिज़ ने उसे देखा। तो मुझे बोलेगा? अब मैं बचपन से तेरे साथ हूँ, बहुत अच्छे से मालूम है कितनी पसंद है तुझे इशाल, मुझसे छुपाने की ज़रूरत नहीं है। आरिज़ उसे नाराज़गी से देखते हुए बोला। इर्जा ने एक नज़र उसे देखा और वहाँ से उठकर चला गया। हया किचन में आई तो नासरा बेगम, नाहिद बेगम और अदीना बेगम इफ्तार बनाने में मसरूफ़ थे। अदीना बेगम ने हया को तो कुछ चाहिए बेटा? वो उसे देखते हुए नरमी से पूछने लगी। हया ने उन्हें देखा। नहीं, मैं आपकी कुछ हेल्प करवाऊँ? हया अदीना बेगम की जानिब देखते हुए पूछने लगी। अदीना बेगम ने उसे देखा। नहीं, हम कर लेंगे। एक पराठा बना लिया तो खुद को क्या समझने लगी। नासरा बेगम मुँह बनाए उसे देखते हुए बोली। हया नासरा बेगम को नज़रअंदाज करती अदीना बेगम को देखने लगी। खाला, मैं एक डिश बना लूँ अगर आप बुरा ना माने। वो अदीना बेगम को देखते हुए इजाज़त मांगने लगी। अदीना बेगम मुस्कुरा दी। बिल्कुल, क्यों नहीं, तुम्हारा घर है। अदीना बेगम खुशी खुशी उसे बोली। बाकी वो तीनों अपने काम मुकम्मल करके किचन से चली गई और हया पास्ता बनाने लग गई। हया पास्ता बनाकर डाइनिंग टेबल पर रखती ऊपर की जानिब बढ़ने लगी, क्योंकि अफ्तार होने ही वाली थी। भाभी, अब आपने हमारे साथ हेल्प की है तो इफ्तारी भी करें हमारे साथ। सो उसे जाता देखकर बोली। हया ने मुड़कर उसे देखा। हया बेटा आओ बैठो ना हम सब के साथ। वो मुस्कुराते हुए उसे देखकर बोली। हया सर को खाम देकर खामोशी से बैठ गई। रोज़ा खुलने में 3 मिनट थे। तभी ज़राब डाइनिंग एरिया में आया। नज़र हया पर गई जो सबके साथ बैठी थी। ज़राब मुस्कुरा दिया और फ्रेश होने के लिए ऊपर चला गया। फ्रेश होकर नीचे आया। हया के साथ मौजूद खाली जगह पर बैठ गया। तभी अजान हो गई। सब लोग दुआ पढ़ने ही रोज़ा खोलने लग गए। ज़राब भाई पास्ता खाइए। सोवा और इर्जा एक साथ बोले। ज़राब दोनों को देखने लग गया। हया भाभी ने बनाया। इर्जा उसे देख मुस्कुराते हुए बोला। ज़राब खामोशी से थोड़ा सा प्लेट में निकाल कर खाने लगा। हया भी खामोश थी। कैसा बना है भाई? इर्जा फ़ोन में वीडियो चलाकर पूछने लगा। ज़राब ने उसे देखा। अच्छा बना है, तुम वीडियो बंद करो, फजूल हरकतें ना किया करो।
وہ بتاتے ساتھ اسے ڈانٹ کر کھانے میں مصروف ہو گیا۔ دس از ناٹ فیئر، صرف اچھا۔ سوا فوراً سے بول پڑی۔ حیا نے ایک نظر ضراب کو دیکھا، بہت بہت اچھا ہے۔ وہ سوا کو دیکھ کر جواب دینے لگا۔ حیا کے ساتھ سب کے چہروں پر مسکراہٹ آئی۔ سب افطار وغیرہ کر کے برتن سمیٹ کر اوپر جانے لگے۔ سوا ایک کپ چائے بنا دو، وہ اپنے پورشن میں جاتے ہوئے سوا سے بولا۔ سوا نے اسے دیکھا، میرا نکاح ہے کل، مجھے بہت کام ہے، آپ کسی اور سے کہہ دیں۔ سوا اسے یاد لیتی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ یہ پہلی دفعہ سوا نے اسے منع کی تھا۔ اشال تو افطاری کے فوراً بعد ہی اپنے کمرے میں چلے گئی۔ میں بنا رہتی ہوں بیٹا، ادینہ بیگم نے فوراً بولا۔ ضراب نے دیکھا، نہیں آپ کی طبیعت نہیں ٹھیک، وہ کہتے ساتھ خاموشی سے جانے لگا۔ حیا نے اسے دیکھا، میں بنا دوں؟ حیا اسے جاتا دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی، جس پر وہ اس بات میں سر ہلا گیا اور حیا بنانے کے لیے کچن کی طرف بڑھ گئی۔ واہ واہ بابی، ایک کپ میرے لیے بھی، ارزا فوراً سے بولا۔ وہ مسکرا کر اس بات میں سر ہلا گیا اور کچن میں چلی گئی۔ حیا نے چائے بنائی، ایک کپ ارزا کو دیتی، دوسرا کپ لیتی، اوپر کی جانب بڑھ گئی۔ ضراب کے کمرے میں دروازہ ناک کیا اور اندر آ گئی، جہاں وہ نور کے ساتھ کھیلنے میں مصروف تھا۔ حیا نے سائڈ ٹیبل پر چائے رکھی اور ایک نظر اسے دیکھا۔ تھینک یو، ضراب اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ حیا جواباً مسکرا دی۔ ضراب نے چائے کا کپ اٹھایا اور لبوں سے لگا لیا۔ تم نے یشما سے سیکھی تھی چائے بنانا؟ ضراب اسے جاتا دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ حیا نے مڑ کر اسے دیکھا، جی، مختصر مسکرا کر جواب دینے لگی۔ ضراب بھی مسکرایا۔ اسے ایسا لگا آج اتنے عرصے بعد یشما کے ہاتھ کی چائے پیے۔ ضراب اسے کہتے ساتھ چائے پینے لگ گیا اور حیا خاموشی سے کمرے میں آ گئی۔ اف یشما، اتنی مزیدار چائے کیسے بنا لیتی ہو؟ مجھ سے نہیں بنتی۔ وہ چائے پیتے ہوئے اسے دیکھ کر منہ بنائے پوچھنے لگی۔ یشما مسکرائی، جب تم بھی مسلسل بناتی رہو گی نا تو آ جائے گی۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے پیار سے بولے، جس پر یشما مسکرائی۔ وہ ضراب بھائی تو دیوانے ہوں گے تمہاری چائے کے؟ وہ مسکراتے ہوئے اسے تانگ کرتے ہوئے پوچھنے لگے۔ یشما بھی مسکرا دی، وہ صرف چائے کے نہیں پوری یشما کے دیوانے ہیں۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکرا کر جواب دینے لگی۔ حیا بھی مسکرا دی۔ کیا حیا، تم بھی نہ جاننے کیا سوچنے لگ گئی؟ کبھی بھی تم یشما نہیں بن سکتی۔ وہ مسکراتے ہوئے خود سے بولتے ساتھ بیڈ گراؤنڈ سے سر ٹکا گئی۔ آج عارض اور ارزا ادینہ بیگم اور ناہید بیگم کے ساتھ اپنے نکاح کا ڈریس لینے گئے تھے اور انہیں پسند کرنے میں کوئی 1 گھنٹے سے اوپر لگا دی تھی۔ اف، اتنا تو کل لڑکیوں نے شاپنگ کرتے ہوئے وقت نہیں لگایا تھا جتنا کہ تم دونوں نے لگایا ہے۔ ادینہ بیگم ان دونوں کو دیکھتے ہوئے فوراً سے بولے، جو 1.5 گھنٹے بعد دکان سے نکلے تھے۔ یہ عارض نے لگایا ہے، گھنٹہ میں نے فوراً پسند کر لی تھی۔ ہمیشہ کی طرح عارض پر الزام لگا گیا اور اسے رہ گیا دیکھتا۔ ادینہ بیگم اور ناہید بیگم خاموشی سے چلنے لگ گئی۔ عارض، میرا بھائی، کل تیرا نکاح ہے، آج ڈنر کروا دے۔ اللہ تجھے اس بے عقل لڑکی کے ساتھ سکون سے زندگی گزارنے کی توفیق دے، آمین۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے فوراً بولا۔ عارض مسکرا کر اسے دیکھنے لگا۔ الحمدللہ، میں گزار لوں گا، چلو شرافت سے گھر۔ عارض اسے مسکرا کر جواب دے ساتھ گردن سے پکڑ کر بولا، اللہ بہت ہی کنجوس بیسٹ فرینڈ ملا ہے مجھے، نکاح پر بھی کچھ نہیں کھلا رہا۔ ارزا منہ بنائے اسے دیکھتے ہوئے فوراً سے بولا، جس پر عارض نے اسے دیکھا۔ نکاح تو تیرا بھی ہے میرے بھائی، عارض نے اسے دیکھتے ہوئے فوراً سے بولا۔ ارزا مسکرانے لگا، چل ایسا کرتے ہیں، کل جو کھانا وہ ہم دونوں کو ایک دوسرے کی ٹریٹ کہہ لیں گے۔ کہتے ساتھ ارزا آگے بڑھ گیا اور عارض نفی میں سارے لگا، کیونکہ وہ ارزا ہی کیا جو سدھر جائے۔ آج نکاح تھا اور گھر کے تمام لوگ ہی کاموں میں مصروف تھے۔ چھوٹی سی تقریب جو گھر میں ہی رکھی گئی تھی، لان کو سجایا گیا تھا عارض کے لیے، یہ بہت خوشی کا دن تھا۔ دوسرا صبح بھی بہت خوش تھی اور اشال اور رضا اپنے چہرے کے تاثرات صاف ظاہر کر رہے تھے۔ وہ دونوں ہی افسردہ تھے۔ قریبی رشتہ داروں کو صرف بلاوا تھا اور افطار سے گھنٹہ پہلے کا بلاوا دیا تھا۔ افطار اور کھانے کا انتظام نکاح میں ہوا تھا۔ اشال اور صبح ڈرائیور کے ساتھ تیار ہونے کے لیے پارلر جا رہی تھیں۔ یا سیاہ رنگ کے فراق میں، ساتھ میں ریڈ دوپٹہ لیا، لائٹ سے میک اپ میں، کانوں پر ٹاپس پہنے، سرمئی آنکھوں میں کاجل ڈالے، وہ اس وقت بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ حیا نے نور کو بھی بہت پیارا تیار کیا تھا، اسے پنک کلر کا فراق پہنے وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ باقی تمام گھر کے افراد بھی تیار ہو رہے تھے۔ وہ اپنے پرشر میں آیا، نظر حیا اور نور پر گئی جو ٹی وی لانچ پر اپنی اور نور کی تصویریں لے رہی تھی۔ ضراب نے سر تا پیر اسے دیکھا، سیاہ ڈریس میں لال رنگ کا دوپٹہ سلیقے سے سر پر لیا، لائٹ سے میک اپ، وہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ حیا نے بھی ضراب کو دیکھا، بہت اچھی لگ رہی ہو، وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولا۔ حیا نے اسے دیکھا اور مسکرا رہی، تھینک یو، وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکرا کر جواب دینے لگی۔ ضراب نور کو گود میں اٹھا کر اس کا ماتھا چومتا واپس حیا کو لیتا خود تیار ہونے کی گھر سے کمرے میں چلا گیا۔ ضراب گرے شلوار قمیض میں ملبون، بالوں کو نفاسہ سے سجائے، بڑھی ہوئی بیئرڈ، چہرے پر ہمیشہ کی سنجیدگی سے سجائے، وہ اس وقت بہت ہی اٹریکٹیو لگ رہا تھا۔ اشال اور سوا پارلر سے آ چکی تھی۔ ادینہ بیگم نے اسے نیچے والے ایک روم میں بٹھایا تھا۔ دونوں کا ڈریس ایک تھا، سفید رنگ کا خوبصورت سا فراق زیب تن کیے، سر پر گولڈن کلر کا دوپٹہ اچھے سے سیٹ کیے، لائٹ سے میک اپ کیے، لائٹ جیولری پہنے، وہ دونوں ہی بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ سوا کے چہرے پر خوشی صاف ظاہر تھی، جبکہ اشال خاموش بیٹھی تھی۔ عارض اور ارتضا بھی سفید شلوار قمیض میں ملبوس
बालों को निफा से सजाए, पैरों में खेड़ी पहने बहुत ही हैंडसम लग रहे थे। उनको बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। तमाम मेहमान आना शुरू हो चुके थे। घर के सभी लोग उन्हें अटेंड कर रहे थे। मेरे ख्याल से अब निकाह की रस्म अदा हो जानी चाहिए। इफ्तार में जब आधा घंटा रह गया तो आज़म से मुस्कुराकर अदीना बेगम से बोले। अदीना बेगम असबात में सर हिला गई। नाहिद बेगम और नसर बेगम सुबह और इशा को लेकर आई। आरज़ की नज़र सुबह पर गई। वो साकित हो गया। उसने पहली बार उसे मेकअप और इतना तैयार देखा और वो वाकई बहुत खूबसूरत लग रही थी। उसका दिल किया वक्त यही थम सा जाए। इर्तिज़ा की नज़र भी इशार पर गई। वो भी बहुत खूबसूरत लग रही थी, मगर उसके चेहरे से साफ ज़रा था वो बिल्कुल भी खुश नहीं है। इर्तिज़ा उदासी से सर झटक कर रह गया। पहले सुबह और अर्ज़ का निकाह था जहाँ इन दोनों को बिठाया गया। बीच में एक नेट का पर्दा था। सुबह फ़याज़ खान वल्द फ़याज़ खान, आपका निकाह मलिक आरिज़ आज़म वल्द मलिक आज़म से हक महर 3 तोले सोना। किया आपको यह निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने सुबह से पूछा। सुबह जो इस वक्त फ़याज़ साहब की कमी शिद्दत से महसूस हुई, आंखें नम थीं। कबूल है, कांपते हुए लबों से उसने लफ्ज़ अदा किया। सब लोगों के चेहरे पर मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। 2 दफ़ा मजीद मौलवी साहब ने सुबह से पूछा। उसने कबूल है बोला। साइन करते वक्त सुबह के हाथ कांप रहे थे। ज़राब ने उसका हाथ थाम लिया। वो कांपते हुए साइन कर गई। मौलवी साहब अब आरिज़ के पास आए। मलिक आरिज़ आज़म वल्द मलिक आज़म, आपका निकाह सुबह फ़याज़ खान वल्द फ़याज़ खान से हक महर 3 तोले सोना। किया आपको कबूल है? मौलवी साहब ने उसे देखते हुए पूछा। कबूल है। चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट से जाए वो जवाब देने लगा। मौलवी साहब ने 2 दफ़ा ही उससे पूछा और उसने 2 दफ़ा ही यही जवाब दिया। और अब वो दोनों एक दूसरे के निकाह में आ चुके थे। अब इशाल और इर्तिज़ा की बात थी। मौलवी साहब इशाल के पास मौजूद थे, जो संजीदा बैठी आंखें नम थीं। ये ज़िंदगी नहीं थी वो जिसके इशाल ने ख्वाब देखे थे। उसने जैसा अपनी ज़िंदगी को लेकर सोचा था वैसा बिल्कुल नहीं हुआ था। आज वो एक ऐसे इंसान के निकाह में जा रही थी जिसका उसने कभी सोचा ही नहीं था। मलिक इशाल आज़म वल्द मलिक आज़म, आपका निकाह मलिक इर्तिज़ा शाह नवाज़ वल्द मलिक शाह नवाज़ हक महर 3 तोले सोना। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने इशाल की मर्ज़ी जानना चाहिए। कबूल है। ना चाहते हुए भी वो ये अल्फाज अदा कर गए। 2 दफ़ा फिर से मौलवी साहब ने उसकी मर्ज़ी जानना चाहिए, जिस पर उसने कबूल किया। आज वो इस शख्स की हो गई थी जिसका वहम गुमान भी उसने कभी नहीं किया। मलिक इर्तिज़ा शाह नवाज़ वल्द मलिक शाह नवाज़, आपका निकाह मलिक इशाल आज़म वल्द मलिक आज़म हक महर 3 तोले सोना। आपको क्या यह निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने इर्तिज़ा से पूछा। इर्तिज़ा ने कुर्ते से एक नज़र इशाल पर डाली जो रो रही थी। वो खामोशी से सर झटक कर खम दे गया। मौलवी साहब ने मज़ीद 2 दफ़ा उससे यही पूछा। उसने इस बात में सर हिला दिया। वो दोनों भी एक दूसरे के निकाह में आ चुके थे। सब घर के अफराद बहुत खुश थे। सब बिल्कुल ठीक हो गए। हया के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। इशाल और सुहा को इर्तिज़ा और अर्ज़ के पहलू में बिठाया गया। सुहा की हार्ट बीट बहुत तेज़ थी। अर्ज़ ने एक नज़र उसे, तुम इतनी प्यारी लग रही हो ना, दिल कर रहा है कि डैड से कहकर आज ही रुखसती करवा लूँ। वो उसे गहरी नज़रों से देखते हुए सरगोशी करता बोला। सुहा ने नज़र झुका ली। अब भी हमारा रोज़ा नहीं खुला, गंदी बातें ना करो। वो नज़र झुकाए उसे जवाब देने लगी। अर्ज़ के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई, जबकि वो दोनों बिल्कुल खामोश बैठे थे। खाना वगैरह खुल गया था। सब लोग रोज़ा खोल रहे थे। फोटोग्राफर इशाल इर्तिज़ा सुहा अर्ज़ की पिक्चर ले रहा था। जब नज़र ज़राब भैया और नूर पर गई वो दोनों ही नूर को देखकर मुस्कुरा रहे थे। सर फैमिली पिक्चर। फोटोग्राफर ने ज़राब को मुखातिब करते हुए बोला। ज़राब ने फोटोग्राफर को देखा, फिर हया की जानिब देखा जो खामोश खड़ी थी। वो इस बात में सर हिला गई। ज़राब ने नूर को गोद में लिया और हया के साथ खड़ा हो गया। फोटोग्राफर ने तस्वीर खींची। निकाह के 1.5 माह बाद उनकी पहली तस्वीर आई थी। मेहमान जा चुके थे, घर के लोग मौजूद थे। सुहा और अर्ज़ का फ़ोटो शूट हो रहा था। जबकि इशाल ने कहा था वो थक गई और कमरे में चली गई थी। इर्तिज़ा भी अपने कमरे में चला गया। फ़ोटो शूट होने के बाद नासरा बेगम सुहा को भी रूम में ले आई। वो बहुत ज़्यादा थक गए थे और बस कपड़े चेंज करके सोना चाहते थे। उसने कपड़े वगैरह तब्दील किया और कमरे में आई थी। दरवाज़ा नाक हुआ। सुहा उठकर दरवाजे की जानिब देखा और खोला। अर्ज़ को देख उसे हैरत हुई। आप यहाँ? सुहा हैरानगी से उसे देखते हुए पूछने लगी। अर्ज़ अंदर आ गया। अब तो मिसेज़ मलिक आरिज़ आज़म बन चुकी है, मैं कभी भी आ सकता हूँ और तुम रोक भी नहीं सकती। वो उसे देखते हुए मुस्कुरा कर बोला। सुबह उसे देखने लगी। उसकी हार्ट बीट तेज़ चल रही थी। वो घबरा रही थी। मैं मामू को आपकी शिकायत करूँगी। वो मुंह बनाए मासूमियत से उसे बोल ली। अर्ज़ ने उसे देखा। तुम कर भी लो तो मैं डरने वाला नहीं, कहते साथ वो आगे बढ़कर उसकी बेदाग पेशानी पर लब रख गया और सुबह शालसी होगी। आई लव यू वो उसके कान में गंभीर आवाज़ में बोला। वो साख्त खड़ी थी। मुस्कुरा कर उसे देखता चला गया। वो कुछ देर बाद वैसे ही खड़ी रही थी। फिर होश में आई। वो मुस्कुरा दी। हया नूर को लेकर पोर्शन में और ज़राब के रूम में आकर ज़राब को देने लगी, क्योंकि उसके कपड़े पहले ही बदल चुकी थी। वो अपने कमरे में आ गई थी। हया ने कपड़े चेंज की, मगर शर्ट की जेब जो थी वो उसे बंद नहीं हो रही थी। ड्रेसिंग के सामने खड़ी वो बाल आगे की जेब बंद करने की कोशिश कर रही थी। ज़राब नूर के पास थी। अचानक रोने लग गई।
ذرا فیڈر ڈھونڈنے لگ گیا مگر وہ نہیں ملی، شاید حیا بھول گئی تھی۔ وہ اٹھا اور حیا کے روم کی جانب بڑھا جس کا دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا۔ وہ تھوڑا اور کھول کر اندر آ گیا۔ ذراب کو مرر سے دیکھ وہ فوراً پلٹ کر اپنی بیگ ڈریسنگ سے لگ گیا۔ ذراب نے ایک نظر اسے دیکھا، نور کی فیڈر۔ وہ کنفیوز ہوتا اسے کہتے ساتھ فیڈر اٹھا کر جانے لگا۔ حیا زپ بند کرنے کی کوشش کر رہی تھی مگر ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ ذراب نے اس کی جانب قدم بڑھایا۔ حیا کو اپنی سانس بند ہوتی محسوس ہوتی۔ فیڈر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ کر اسے بازوؤں سے پکڑتا اور اپنی آنکھیں بند کر کے اس کی زیب بند کرنے لگا۔ حیا کے ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ سی دوڑی، وہ سکا سی ہو گئی۔ ذراب زیب بند کرتا فیڈر اٹھا کر چلا گیا۔ حیا اسے جاتا دیکھنے لگی تو کچھ دیر ویسے ہی ساخت کھڑی رہی تھی۔ اچانک اس کے ذہن میں ماضی کا ایک منظر لہرایا۔ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ ہماری شادی نہیں ہو ابھی۔ وہ ویڈیو کال کیے، گھبرا کر اسے دیکھتے ہوئے بولے، شادی ہوئی تو ہے نا ہماری؟ اور میں کیا کہہ رہا ہوں، صرف شرٹ کے آگے والے 2 بٹن کھول دو، دیٹس اٹ۔ لڑکا اسے دیکھتے ہوئے فوراً سے بولا۔ وہ اسے دیکھ رہے تھے، نہیں یہ غلط ہے۔ وہ فوراً سے اسے جواب دینے لگی۔ وہ لڑکا اسے دیکھنے لگا، کچھ غلط نہیں ہے، اس طرح تمہیں مجھ پر یقین نہیں ہے، ٹھیک ہے بائے۔ جب ٹرسٹ ہو نہ ہو تو بھی بات کیا کریں گے؟ وہ لڑکا فوراً بولا۔ اسے سوری بول کر شرٹ کے 2 بٹن کھولنے لگی۔ حیا فوراً ہوش میں آتی اپنے سینے پر زور سے ہاتھ پھیرنے لگی اور نہ رکنے والے آنسو ایک بار پھر سے شروع ہو گئے تھے۔ اس کی ہچکیاں اور سسکیاں اونچی ہوتی جا رہی تھی۔ وہ بیڈ پر بیٹھی، آنسو بار تھی اس کی رونے کی آواز پر۔ ذراب پریشان سا ہوتا اس کے کمرے کی جانب بڑھا۔ ذراب حیا کے کمرے میں آیا، اسے روتا پا کر فوراً اس کی طرف بڑھا۔ حیا نے اسے دیکھا، کیا ہوا ہے حیا؟ ذراب اس کے پاس بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ حیا بس رو رہی تھی، اس کے رونے میں تیزی آ گئی۔ ریلیکس، پانی پیو۔ وہ گلاس میں پانی ڈالنے اسے ریلیکس کرنے کی کوشش کرتے ہوئے بولا اور گلاس اس کی جانب بڑھایا۔ حیا نے گلاس تھام لیا اور پانی پیو اور گہرا گہرا سانس لینے لگی۔ حیا تم ٹھیک ہو؟ ذراب اسے دیکھتے ہوئے فوراً سے پوچھنے لگا۔ حیا نے اسے دیکھا اور اس بات میں سر ہلا گئی۔ ذراب خاموشی سے اٹھ کر جانے لگا۔ حیا نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے روک لیا۔ ذراب اسے دیکھنے لگ گیا۔ نیکسٹ میں کیا ہونے والا ہے کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔